मुबसा कोमल, न्यूज़ आई में खुश आमदीद। आज का बहुत ख़ास शो है और आज बहुत ख़ास दिन है। आप सब ईद मना रहे होंगे और हम भी ईद मनाने के लिए निकले हैं, लेकिन साथ साथ काम भी हमारा जारी है। एक बहुत खुशकिस्मती इस रमज़ान में इस्लामाबाद के शहरियों की ये रही कि मौसम बहुत अच्छा हमें मिला। एक बहार के मौसम में रमज़ान गुजारा और ईद भी बहुत ही एक अच्छे मौसम में हम मना रहे हैं। आज जो काम हम कर रहे हैं उसमें हमें मज़ा आ रहा है, क्योंकि आमतौर पर हम जो सियासी प्रोग्राम्स आप लोगों के लिए लेकर आते हैं उसमें सियासतदानों को आप एक मखसूस सेटअप के अंदर देखते हैं, सख्त और तल्ख बातें करते हुए देखते हैं, लेकिन हम सियासतदानों की पर्सनालिटी की एक दूसरी साइड को भी ऑफ द रिकॉर्ड देख रहे होते हैं, जहां पर इख्तलाफात उस हद तक जाहिर नहीं कर रहे होते अपने मुखालिफ सियासी लीडर से जिस हद तक जब कैमरा रोल करना शुरू करता है तो तब कर रहे होते हैं। इसी तरह एक ऐसे सियासतदान है जो हमारे प्रोग्राम में आप बहुत ही रेगुलरली उनको देखते हैं अपनी हुकूमत का, अपनी सियासी जमात का दिफा करते हुए। आज ईद के खास दिन हमने चाहा कि इनकी पर्सनालिटी की जो दूसरी साइड है, जरा पर्सनल साइड ऑफ हिज पर्सनालिटी, वो आपके लिए लेकर आए। और हमारी खुशकिस्मती है कि उन्होंने हमारी ये जो आज की हमें इनवाइट भी किया अपने घर और ये प्रोग्राम करने का मौका दिया। कुछ लोग जो देखते हैं हमारा प्रोग्राम रेगुलरली वो समझ चुके होंगे मैं किन की बात कर रही हूँ। बिलाल अजहर कियानी साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। बिलाल साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आमतौर पे खासकर ईद के मसरूफ दिन आपने हमें अपने घर में दावत दी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफसा साहिबा, एक तो जी आपको और आपके तवसत से आपके सारे नाजरीन को ईद मुबारक जी, और खुश आमदीद मेरे घर, हमारे घर में जी। आई एम ग्रेटफुल कि आप और आपकी टीम यहाँ पे आए हैं और आपने वक्त निकाला है कि ईद के दिन। सिर्फ बिलाल साहब आप नहीं हैं आज प्रोग्राम में, तो अच्छी बात यह है कि सिर्फ एक वन साइडेड बिलाल साहब की गुफ्तगू नहीं होगी, बल्कि इनकी फैमिली से हम बातों को क्रॉस चेक भी करेंगे। तो उसके लिए हमारे साथ बिलाल साहब के वालिद साहब और वैसे भी जानी मानी शख्सियत हैं आप, मेजर जनरल रिटायर्ड डॉक्टर अजहर कियानी साहब। इस्लामाबाद और गिरदोनवा के लोग हमारे खासकर आपको जानते हैं। जैन साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने घर के अंदर हमें कैमरे के समेत आने की इजाज़त दी। जी बहुत बहुत शुक्रिया, और आपको ईद मुबारक और सब देखने वालों को बहुत बहुत ईद मुबारक। शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ़ लाए घर पे स्पेशली ये प्रोग्राम करने के लिए, और हम आपके मशकूर हैं। बहुत शुक्रिया सर। तीसरी हमारी जो मेहमान हैं उनकी जो लाइफ चॉइसेस हैं, जो एडवेंचर्स वो करती रही हैं और जारी रखे हुए हैं, वो सुनकर मैं बहुत ज़्यादा फैसिनेट हुई एज अ वुमन। बिलाल साहब की बहन अरूज कियानी साहिबा हमारे साथ हैं, और आपके प्रोफेशन के हवाले से हम खास तौर पे आज जब नाजरीन को बताएंगे तो आई एम श्योर वो भी बहुत फैसिनेट होंगे। थैंक यू अरूज। नहीं, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। अब मैं बिलाल साहब आपसे स्टार्ट करती हूँ, देन मैं चाहूँगी कि मैं अरूज साहिबा का जो जिस करियर चॉइसेस की मैं बात कर रही हूँ, जैसा कि आप पहली पाकिस्तान की खातून नेज़ाबाज टीम की कैप्टन भी रही हैं, उसके अलावा बहुत सारे एजाज़ात आपके पास हैं और आजकल क्या कर रही हैं उसके ऊपर मैं आपसे ख़ास तौर पे बात करना चाहूँगी। लेकिन आपका ईद का दिन बिलाल साहब कैसा होता है? आप आमतौर पर जब हम टॉक शोज़ के लिए आपको लाइन अप करने की कोशिश करते थे, ख़ास तौर पर इलेक्शन कैंपेन के दिनों में, तो पता चलता था कि आप अवाम में गए हुए हैं और आप अपने वोटर सपोर्टर से मुलाकात कर रहे हैं। आज का ईद के दिन भी आपकी कुछ ऐसी मसरूफियत होती है, यू हैव टू गो देयर ऑल द वे, या फिर एक घर पे आराम करके दिन गुजर जाता है? अफसा साहिबा, एक तो जी पहले तो आई थिंक ईद के दिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अब आपके साथ एक शो हो रहा है, हमने तरतीब भी उसी तरह ही बनाई हुई है जिस तरह आपके सेट की होती है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि आज यहाँ पे कोई पीटीआई के गेस्ट या कोई तजियाकार या पीपल्स पार्टी के गेस्ट होने के बजाय मेरे अपने फैमिली के मेम्बरान हैं। उम्मीद करते हैं अपोज करेंगे आपको, सियासी माहौल बनाएंगे। मेरा ख्याल है शायद उससे थोड़ा ज़्यादा मुश्किल है। अच्छा। मगर जहाँ तक बात है जी ईद की, देखिए वो बैलेंस स्ट्राइक करने की कोशिश होती है कि घर वालों के साथ भी टाइम गुजरे, कुछ रिलेटिव्स होते हैं, दोस्त होते हैं जिनसे काफ़ी महीनों से मसरूफियात उनकी और अपनी की वजह से मुलाकात नहीं होती, उनसे ही मुलाकात हो, मगर साथ ही हल्के में भी ज़रूर टाइम देना होता है जी। तो कोशिश होती है कि ईद के जो 2-3 दिन होते हैं, पहला दिन अक्सर कोशिश होती है कि फैमिली के साथ गुजर जाए, और फिर दूसरा और तीसरा दिन कोशिश होती है कि हल्के में लोगों से मुलाकात भी होती है, उनको मुबारकबाद भी पेश करते हैं, मुबारकबादें वसूल भी करते हैं। आज ईद के दिन भी फ़ोन जो है वो मुस्तकिल चलता ही रहता है जी। तो सारी चीज़ें साथ लेके चलते हैं और कोशिश होती है कि हल्के को भी एड्रेस करें और साथ साथ हल्के की आवाम अपने साथियों के साथ भी रब्ता रहे और ईद की मुबारकें उनसे वसूल भी करें, उनको दे भी, और घर वालों के साथ भी वक्त गुजरे जी। जैन साहब, आप ने बड़ा मसरूफ़ अपनी ज़िंदगी गुजारी है, बड़े बड़े ओहदों के ऊपर आप फाइज रहे हैं, उसके अलावा जो मैंने कहा इस्लामाबाद और गिरदोनवा के शहरी मेडिकेयर अस्पताल की वजह से भी आपको जानते हैं, जिसकी आपने बुनियाद रखी, और अमराज़े कल्ब के हवाले से ख़ास तौर पे जो खिदमात आपकी रही हैं। लेकिन आप महसूस करते हैं कि जैसे जैसे ज़िंदगी आगे बढ़ी, ईद मनाने का जो अंदाज़ है वो बदलता रहा? आप अपनी लाइफ में ये चीज़ ऑब्जर्व करते हैं? जी बिल्कुल। आई थिंक हर स्टेज पे आप
बचपन में, फिर यूं यूं बड़े हुए, कॉलेज में गए, डॉक्टर बने और उसके बाद आर्मी में आए, यूनिफॉर्म पहनी, फिर आर्मी की सर्विस। उसकी हर एक की अपना अपना फ्लेवर होता है, ईद मनाने का हर एक का अपना तरीका होता है। अभी देखें आर्मी का एक कल्चर है, आर्मी की एक फैमिली लाइफ है, एक आई थिंक लाइफ स्टाइल है जो उस हिसाब से जाते हैं। बच्चों को भी उसी हिसाब से पता होता है कि वहाँ पे जो ईद वगैरह बहुत अच्छे तरीके से कोई जो नॉर्मली सेलिब्रेट की जाती है, गेट टुगेदर होते हैं फैमिलीज का, बच्चों का। और इसी तरह घर में जो, जैसे बिलाल ने कहा कि नॉर्मली पहला दिन तो हमेशा फैमिली के साथ घर में ईद मनाई जाती है और फिर उसके बाद रिश्तेदारों में, दोस्त अहबाब में फिर चले जाते हैं। और फिर हमारा एक बड़ा स्पेशल होता है कि हम गांव में ज़रूर जाते हैं। दूसरे दिन हम गांव चले जाते हैं और गांव में फिर गांव वाले के जो लोग हैं उनके साथ ईद मनाते हैं, वहाँ पे इकट्ठे होते हैं, सबको ईदी वीदी दी जाती है, मुबारकें दी जाती हैं। फिर बच्चों को देखते हैं कितने अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, उनका कंपटीशन कैसा है, कैसे तैयार हुए हुए हैं, फिर उनको इनकरेज करते हैं, जी प्यारे लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं। तो ये वही सारी चीज़ें जो आई थिंक, लेकिन वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि एक उसकी स्टेजेस है आपकी लाइफ में जिसमें से आप इन सब स्टेजेस में से गुजरते हैं और सारे ये तजर्बात में से गुजर के फिर देखते हैं कि पहले छोटे होते कैसे मनाते थे, बड़े होते गए तो टोटली मुख्तलिफ होता चला गया। और जब इस स्टेज पे पहुंचे आप पोस्ट रिटायरमेंट, तो फिर वो टोटली डिफरेंट होता है। फिर आपके बच्चे और फिर आपके ग्रैंड चिल्ड्रन वो जो है वो प्रायोरिटी ले, तरजीहात यकीनन बदल जाती हैं लाइफ के साथ। उरूज, आपकी क्या प्रायोरिटीज रहती हैं आमतौर पे? आपकी तरह के लोग जो ज़्यादा स्पोर्ट्स में और इस तरह की फिजिकल एक्टिविटी में दिलचस्पी रखते हैं, वो इन दिनों को बड़ा गनीमत जानकर कहीं पहाड़ों में निकल जाते हैं, खासकर जब आप इस्लामाबाद या उसके करीब रहते हो। सो ईद वाला दिन आपका कैसा गुजरता है? हम बहुत टाइट नेट फैमिली हैं, वी वेरी फैमिली ओरिएंटेड। तो ईद का पहला दिन तो बगैर किसी सवाल के अपनों के साथ, फैमिली के साथ, बच्चों के साथ सेलिब्रेट होता है। और हम अननेसेसरी सोशलाइजेशन भी पहले दिन नहीं होती, बस पहले दिन इसी चीज़ का मौका का फ़ायदा उठाते हैं कि हम सब इकट्ठे हैं, सेलिब्रेट करें। और जैसे जैसे वक्त गुजरा है तो देखा है कि घरों में से बुजुर्ग भी चले जाते हैं, जैसे नाना नानी होते थे या इस तरह। तो अब ज़्यादा होता है कि अच्छा हम अब जो नीसेस नेफ्यूज़ हैं या जो बच्चे हैं उनके लिए इस चीज़ को स्पेशल बना के रखें। तो वो सारी एफर्ट घर पे ही होती है, पहले दिन इधर ही होता है। So how do you manage? मेरे काम के दो पहलू हैं। सो मेरा दो करियर्स हैं, एक इक्वाइन रिलेटेड है, क्वेश्चन रिलेटेड है, एक एजुकेशन और डेवलपमेंट रिलेटेड है, बच्चों का खास तौर पे न्यूरो डाइवर्स जितने बच्चे हैं उनके साथ। तो वो एक स्ट्रगल चलता रहता है, पर हम इन मौक़ों पे जो है ना वो आउटलाइन कर लेते हैं अपनी हॉलीडेज, अपनी ब्रेक्स, अपना सब कुछ उस तरह का, और बैलेंस रहता है। क्योंकि मैं और मेरी फैमिली एक ही शहर में, तो हम इसको काफ़ी अच्छी तरह रेगुलेट कर लेते हैं, मैनेज कर लेते हैं। यू लकी, क्योंकि आप लोगों का गांव भी इतना दूर नहीं है इस्लामाबाद से। बिलाल साहब, आपसे बहुत सारे लोग जो आपको हमारे टॉक शोज में देखते हैं, वो बड़े कम वक्त में ये ऑब्जर्व हमने भी किया कि आपने अपनी जमात के अंदर तो एक बहुत ही ख़ास मुकाम हासिल किया। इसको आप एक्सेप्ट करें या ना करें, लेकिन आपका पॉइंट ऑफ व्यू पार्टी के अंदर, खासकर इस इलेक्शन कैंपेन उससे पहले और अब हुकूमत बनने के बाद, हमें बड़ा अहमियत इख्तियार करता हुआ नज़र आ रहा है। सो आपने कब ये चूज़ किया कि आप सियासत में आएंगे, और वो भी पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर सियासत में आएंगे जहाँ बड़ा कंट्रोवर्शियल हो जाता है हर इंसान, खा उसके क्या ही क्रेडेंशियल्स हो, क्या ही तालीम हो, क्या ही अंदाज हो? सो आपने क्यों ये फैसला किया? ये अफसर साहिबा, ये एक अनयूजुअल चॉइस ज़रूर थी, क्योंकि आई थिंक पॉलिटिक्स में और इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में ख़ास तौर पे गैर सियासी बैकग्राउंड रखने वाले लोग कम ही आते हैं। बट मैं जी अपनी यहाँ पे तालीम हासिल करके मुल्क से बाहर गया था, फाइनेंस में मैंने काम किया था, फिर मैं मुल्क वापस आया तो मुझे यहाँ पे फिर जिस तरह कहते हैं ना, एक्सीडेंटली अपॉर्चुनिटीज़, आप यू हैव समथिंग एल्स इन माइंड, आप कहीं और एंड अप कर जाते हैं। तो मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं सियासत में होऊंगा या कभी हुकूमत में काम करूंगा, मगर जब मैं वापस आया तो प्राइवेटाइजेशन कमीशन में काम चल रहा था, मैंने वहाँ पे कुछ काम किया, फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री में कुछ काम किया 2013 से 18 की हुकूमत में। तो मेरा पहले से भी एक पॉलिटिक्स को मैं फॉलो करता था, मगर उसमें इंटरेस्ट मजीद डेवलप हुआ और अपनी जमात, जो मौजूदा जमात है, उसकी मिनिस्टर्स के साथ और टीम के साथ उस वक्त काम करने का मौका मिला। तो आई बिकेम कन्विंस्ड एंड आई एम स्टिल परहैप्स आइडियलिस्टिक इन सम वेज कि आई फर्मली बिलीव कि पॉलिटिक्स रिमेन्स द फोरम फ्रॉम विच यू कैन मेक द मोस्ट इम्पैक्ट। देखिए, हमारी सियासत मुश्किल भी है, मेसी भी है, मगर एट द एंड ऑफ द डे अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करें, अपने आप को अपना वक्त, अपने वसाइल वक्फ करने पड़ते हैं, और ये भी एक बैरियर है, ये एक अलग डिस्कशन है कि जिस जी मैं बड़ा खुशनसीब हूँ कि मैं इसको परसू कर सकता था एज अ करियर। मुझसे बहुत बेहतर लोग होंगे जिनको शायद ये मौके नहीं फराहम हुए ज़िंदगी में। मगर देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जब आप पॉलिटिक्स में आते हैं, अगर आप लेजिस्लेचर का हिस्सा बन सकते हैं, अगर आप एग्जीक्यूटिव में एक रोल अदा कर सकते हैं,
تو اس کے نتیجے میں جو آپ ملک میں بہتری لا سکتے ہیں وہ شاید بڑی سے بڑی فلانتھرپی سے بھی زیادہ ہے ان ٹرمز آف اسکیل آف امپیکٹ. اگر آپ کوئی قانون بہتر کر دیں, اگر آپ ایگزیکٹو ایکشن سے ECC کا کوئی فیصلہ بہتر ہو جائے جس سے صحیح, یا بینظیر انکم سپورٹ کی پروگرام فار ایگزامپل سپورٹ جو ہے وہ صحیح گھرانوں کو جائے, یا گندم کی ایکسپورٹ یا گندم کی قیمتوں کے حوالے سے آپ کوئی بہتر فیصلہ کر دیں, یا آپ ہیلتھ ایجوکیشن کے حوالے سے بہتر پالیسی لیں, تو آپ دیکھیے ایک ایسا امپیکٹ ہے جس کو آپ شاید کیلکولیٹ بھی نہیں کر سکتے. تو وہ اسکیل آف امپیکٹ از ویری انٹریکٹیو. آئی تھنک اف یو وانٹ ٹو میک اے ڈفرنس, آئی اسٹل بلیو کہ دیر از نو بگر پلیٹ فارم. دس از واٹ براٹ می ان جی. اس کے بعد یقیناً میں بڑا آئی بین ویری فارچونیٹ ٹو ہیو دیز اپرچونیٹیز. آئی بین ویری فارچونیٹ کہ جماعت نے مجھے مواقع دیے اور حلقے نے مجھے جی مواقع دیے, اور اس میں میں یقیناً کہنا چاہوں گا کہ میرے والد صاحب کا بڑا کردار ہے, چونکہ ان کی پوری زندگی اپنے, ان کی ایک لائف سٹوری ہے جی. ہمارا جو گاؤں ہے جس کا والد صاحب نے ذکر کیا, میرے والد صاحب کی پرائمری ایجوکیشن وہاں پہ ہوئی تھی. تو ہی از اے سیلف میڈ سٹوری جی, اور انہوں نے اپنی روٹ کے ساتھ جڑے رہے, ہمیں بھی لے جاتے رہے, اور اس وجہ سے آج اس کے نتیجے میں ان کی ایک پوری زندگی کی جو کمائی تھی وہ یقیناً جو انہوں نے وہاں پہ خدمت کی فلانتھرپی کی صورت میں بھی, ہی آلسو ڈزنٹ لائک ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ مچ. کوشش یہی رہتی ہے, مگر ایک جو ان کی کوشش رہی وہ مجھے اب زیادہ محسوس ہوئی ہے کہ چونکہ جب میں حلقے کے کونے کونے میں جاتا ہوں تو لوگ اس کا ذکر کرتے ہیں. مگر یہ آئی بین ویری فارچونیٹ جی, سیاست میں بڑے لوگ اچھی انٹینشنز کے ساتھ آتے ہیں, ہر کسی کو مواقع نہیں ملتے. آئی بین فارچونیٹ سو فار. جماعت میں بھی اپنی ایک کنٹریبیوشن کرنے کی کوشش کی ہے, اب حلقے نے بھی موقع دیا تو آئی ٹرائی مائی بیسٹ کہ وہاں پہ بھی کوئی بہتری لا سکے انشاءاللہ. یہ جین صاحب, یہ تو جو بلال صاحب نے تسلیم کیا اور رائٹلی سو اس بات کو کہ ایک رول آپ کا جو رہا اور ایک بیک گراؤنڈ کے ساتھ جس کے ساتھ یہ آئے تھے ان کے لیے تھوڑا کمپیریٹیولی آسان رہا. پاکستان یقیناً وہ ویسے سیاسی ماحول یا ویسا معاشرہ نہیں ہے جیسے ہم برطانیہ میں دیکھتے ہیں کہ ایک ٹرک ڈرائیور جو ہے وہ پارلیمان تک پہنچ جائے گا یا اس کی اولاد جو ہے وہ پہنچ جائے گی. سو اب آپ فوج میں رہے, فوج کے میرٹس مختلف ہیں, وہاں پر اور طریقے سے انداز سے چلتا ہے, لیکن سیاست کی تصویر تو کھینچ دی بلال صاحب نے ہمارے لیے. سو آپ بھی یہ محسوس کرتے ہیں کہ آپ کی جرنی مختلف تھی اور آپ کی جو اولاد ہے ان کے لیے جرنی مختلف رہی, جو راستے آپ نے ان کے لیے بنائے اس پہ چلتے ہیں؟ جی بالکل بالکل. دیکھیں میں تو ایک بائی پروفیشن ڈاکٹر ہوں اور میری جو جرنی تھی ٹوٹلی ڈفرینٹ. آئی تھنک وہ سیلف میڈ والی تھی, گاؤں سے چلے, اور آئی تھنک اس وقت حالات بہت بہتر تھے, ایجوکیشن کا سٹینڈرڈ بہت اچھا تھا, گورنمنٹ اسکول کا سٹینڈرڈ بہت اچھا تھا. میں نے وہیں سے جو ہے 5 پاس کی, پھر میں نے گاؤں کے ایک مڈل اسکول سے 8ویں پاس کی, پھر میٹرک کے لیے میں شہر میں شفٹ ہوا, میری فیملی پوری شہر میں شفٹ ہوئی, اور اس کے بعد میں نے FSC جیلم سے ہی کی, اور وہاں سے FSC میں ایسے مارکس لیے کہ مجھے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج لاہور میں ایڈمیشن ملا, وہاں سے میں نے MBBS کیا, اور اس کے بعد پھر میں نے جو ایک ایگزام ہوتا ہے, لائسنسنگ ایگزام ہوتا ہے امریکہ کا, وہ میں نے پاس کیا, اور میں بڑا ایکسائٹڈ تھا کہ مجھے وہ ایک یونیورسٹی ہاسپٹل میں جاب مل گیا کہ کیریئر میرا جلدی شروع ہوگا, اسپیشلائزیشن جلدی ہوگی. لیکن وہاں پہ اس وقت بڑا ضروری تھا, کمپلسری تھا 2 سال کے لیے آرمی میں سرو کرنا, کنسکرپشن. تو وہ اس کے تحت جو پھر مجھے 2 سال سرو کرنا پڑا, اور پھر سرو کر کے پھر میں نے آرمی میں ہی رہ گیا. میں کیونکہ میرے کلاس فیلوز جو نکل گئے تھے وہ آگے نکل گئے, تو آئی تھاٹ کہ میں آرمی میں ہی کنٹینیو کرا. لیکن الحمدللہ آئی تھنک نو ریگریٹس, اور وہ اللہ تعالیٰ نے بڑی عزت دی آرمی میں, اور اسی حساب سے اس رینک پہ پہنچا, اسپیشلائزیشن کی, کارڈیالوجسٹ بنا. بلال کی میں ایک چیز بتانا چاہوں گا کہ بلال جو ہے بیسیکلی تو یہ بینکر ہے, اور یہ بینکنگ میں تھا, اور یہ نیا وہاں پہ JP مورگن بینک لندن میں ہیڈ کوارٹر میں تھا, جہاں پہ اس وقت جاب بڑی مشکل سے ملتے تھے. اور وہاں پہ مجھے پتا ہے کہ ایک ہمارے پرائم منسٹر تھے, ان کا بیٹا تھا, ہی واز آلسو بینک, انہوں نے بڑی کوشش کی کہ کسی طریقے سے ان کا بیٹا بھی اس بینک میں چلا جائے, لیکن وہ سلیکٹ نہ ہو سکا. تو بلال وہاں پہ وائس پریزیڈنٹ بن گیا, اور نیا وائس پریزیڈنٹ بنا ہوا تھا. تو اس کو والدہ نے کہا تھا کہ بلال تم نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ 7 سال کے بعد تم چھوڑ کے لندن آ جاؤ گے واپس پاکستان میں, تو اب تمہارے 7 سال پورے ہو گئے, تو اب تم ریزائن کر کے آ جاؤ. تو یہ بڑا مشکل ایک فیصلہ تھا, اور بلال نے کہا کہ ماما ایسا ہے کہ ابھی میں 1 سال لگا لیتا ہوں, 2-3 مہینے کے بعد آپ آ جائے کرے, 2-3 مہینے کے بعد میں آ جائے کروں گا, سال ایسے گزر جائے گا اور اگلے سال ریزائن کر دیں گے. انہوں نے کہا نتھنگ ڈوئنگ, 7 سال پورے ہوں گے, ریزائن کرو گے تو آپ واپس آ جاؤ گے. نارملی وہ ایئرپورٹ پہ سے چھوڑنے جایا کرتی تھی, اس دفعہ وہ چھوڑنے نہیں گئی. انہوں نے کہا جب تم ریزائن کر کے آؤ گے پھر میرے پاس آنا. یہ اسی دن اس نے صبح اس نے بینک جوائن کرنا تھا, اس نے بینک کو کہا جی میں نہیں آ رہا, ماں کے پاس گیا, گاؤں میں فارم ہاؤس پہ چلی گئی تھی, وہاں جا کے اپولوجائز کیا کہ میں نے ریزائن کر دیا ہے. میں بھی پریشان ہو گیا کہ اتنا سڈن ڈیسیژن ہے, اور پھر ایک کیریئر ہے, پاکستان میں واپس آنا ہے, کیا بنے گا واپس آؤ گے, کیا یہاں پہ کون سا جاب پڑا ہوا ہے. تو میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی بلال آپ کیسے کرو گے مینج. کہتے جی کہ میں پاپا
फैसला हो गया, मैंने कर लिया, मामा को कह दिया, मैंने रिजाइन कर दिया। मैंने कहा फिर गुजारा कैसे करोगे, जब आओगे तो तुम फ्रस्ट्रेट तो नहीं होगे? तो कहता कि पापा मेरी 2 मिनिमम रिक्वायरमेंट्स आप पूरी कर देंगे। कहता वर्स्ट कम वर्स्ट, अगर मुझे आपसे खाना खाना पड़ा तो आप मुझे और मेरे बच्चों को खाना खिला देंगे। नंबर 2, अगर मुझे जरूरत पड़ी तो आप मुझे अपनी गाड़ी इस्तेमाल के लिए दे देंगे। बस मेरी ये 2 रिक्वायरमेंट्स है। और ये फिर वापस आया और क्रेडिट इसको जाता, मैं भी इसकी जगह पे होता बैंक में और वाइस प्रेसिडेंट होता तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल डिसीजन था। लेकिन माँ के कहने पे जो प्रॉमिस किया हुआ था और उसने उसी वक्त कहा जी मैं अभी जाके रिजाइन करता हूँ, और रिजाइन करके बड़ा डिफिकल्ट डिसीजन था। और इसकी मिसेज जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट थी और वो प्राइस वाटर कूपर कंपनी में थी, वो भी वहां पे जॉब कर रही थी। ये दोनों फिर रिजाइन करके। क्या बात है। फिर आपने और इनकी वालदा ने इनकी सियासत में आने को अप्रूव किया? वालदा तो सख्त खिलाफ थी और मैंने कहा कि यस अगर ठीक है यार ये चीज है, देखो जिस तरह का हमारी पॉलिटिक्स है फिर आपको उसी हिसाब से इसमें चलना पड़ेगा। और इसमें आई थिंक जब जैसे फिलहाल की बात थी कि हमारा ये था कि फिलंथ्रॉपी तो मैं भी कर रहा था, मैं 80 से जो है वो फ्री क्लिनिक गांव में चला रहा था और अभी तक चल रहा था। और मैंने 5 प्राइम मिनिस्टर के साथ सर्व किया एज पर्सनल फिजिशियन, और उसके बावजूद उनसे इजाजत लेकर मैं जाकर करता था फिलंथ्रॉपी। लेकिन वो इम्पैक्ट नहीं होता जो पॉलिटिक्स में आप आते हैं ना, और जब आते हैं और जो कुछ अपने इलाके के लिए डेवलपमेंट के लिए करते हैं ना, प्रोजेक्ट्स लेके आते हैं, यंगस्टर्स को आप आगे लेके आते हैं, उनकी एजुकेशन का बंदोबस्त करते हैं, हेल्थ स्टैंडर्ड एजुकेशन को इम्प्रूव करते हैं, उनकी जॉब्स को क्रिएट करते हैं, वो चीज जो इम्पैक्ट होता है वो स्वाई पॉलिटिक्स में आने के और गवर्नमेंट में आने के कोई और बंदा नहीं कर सकता। और चाहे आप जितना भी सोशल वर्क करते रहे, लेकिन आप जिस तरह के बिलाल साहब ने कहा कि आपने अगर कोई फर्क लेके आना है निजाम के अंदर तो उसके लिए हुकूमत में एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे तो इस पे बात करेंगे कि क्या वजह है कि मैं बहुत सारे पॉलिटिशियन से सिंपथाइज भी करती हूँ, एक वजह है इसके पीछे, उस पर भी हम बात करेंगे। और अरूज साहिबा से भी हम बात करेंगे, उनके शबो रोज कैसे गुजरते हैं, इसके ऊपर एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद एक बार फिर हमारी तरफ से, डॉन न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से। आप सब जो आज ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनको बहुत बहुत ईद मुबारक। ये हम खुसूसी ईद का प्रोग्राम आपके लिए लेकर आए हैं। हम बिलाल अजहर कियानी साहब के घर पे मौजूद है और उनकी फैमिली भी हमारे साथ है। सो अरूज साहिबा, आप पहले तो मुझे ये बताइए, जो मैंने जैन साहब से भी पूछा कि आप बहनों का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है भाइयों की लाइफ में। अब मेरा भी एक ही भाई है तो उसके लिए अप्रूवल जो है बहुत सारी चीज़ों का वो हमसे मांगता है। सो आप भी इनकी पॉलिटिक्स में जाने को अप्रूव आपने किया, जैसे आपकी वालिदा पसंद किया इस चीज़ को? नहीं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस जो थे, आई थिंक वो हम प्रायोरिटी यही थी कि पेरेंट्स और इसके स्पाउस की जो ओपिनियन है वो ज़्यादा मैटर करे। हमारा जो सिबलिंग्स का होता है ज़्यादा सपोर्टिव रोल होता है और उससे ज़्यादा रियलिस्टिक हो तो हम एक दूसरे को ग्राउंडेड रखते हैं। हमारा एक हंसी मजाक चलना, एक दूसरे के साथ बैठना, डाउन टाइम करना, उधर आई थिंक हम ज़्यादा रोल प्ले करते हैं कि वो एक व्हेन यू कम बैक होम तो आपको एक फीलिंग आए कि आप बस घर आए हैं, बहन भाइयों के साथ आराम कर रहे हैं। तो बस उस हद तक आई सपोर्ट हिम, क्योंकि आई नो ही हैज़ अ गुड हार्ट। बहुत अच्छा इंसान है, बहुत अच्छी इसकी वैल्यूज़ हैं और उसका ही इज़ गॉट द राइट हेड ऑन हिज शोल्डर। तो उसके फिर आपका इतना होता नहीं कि कोई ना कोई अच्छा काम इंशाल्लाह करेगा और एफर्ट कर सकता है अपनी तरफ से, और वो हम देखते हैं कि करता है, काफ़ी मेहनत करता है। तो अब आपके जो लाइफ चॉइसेस रहे हैं, मैं एक औरत होने के नाते कह सकती हूँ कि जब व्हेन वी वर ग्रोइंग अप तो हमारे कल्चर के अंदर बहुत सारे टैबूज अटैच हो जाते हैं स्पोर्ट्स के साथ। बचपन में सुना था, हमारे मोहल्ले में एक लड़की थी, उसको साइकिल चलाने का बहुत शौक था, तो बड़ों को आपस में बात करते हुए सुना ये अच्छी लड़की नहीं है, ये साइकिल चलाती है, तो जहन में बैठ गई। इसी तरह बच्चों की जहन साजी होती है। पाकिस्तानी खवातीन को, लड़कियों को बचपन से ही बहुत सारी चीज़ें उनके जहन में डाल दी जाती हैं। आपको किसने मोटिवेट किया? घुड़सवारी हो, नेज़ाबाजी, ये वो खेल हैं जिनको आमतौर पर मर्दों के साथ लोग लिंक करते हैं, एक औरत को नहीं देखते बतौर। थोड़ा सा डीप रूटेड इसकी कॉन्फिडेंस जो है वो मेरे भाइयों से आई है। आई वॉज बोर्न इनटू ब्रदर्स, 2 अपने भाई थे, कजन्स सारे मेल्स थे और एक्सट्रीमली स्पोर्टी। अभी तक आप फुटबॉल क्रिकेट का नाम ले लें तो यहाँ पे एक माहौल जो है वो काफ़ी फ्रेश हो जाता है। लेकिन तो मैं एक बड़ी स्पोर्टी कम्पिटिटिव ख़ानदान में अकेली लड़की थी, तो हल्का सा भी जहाँ पे परफॉर्मेंस बैक होती थी वहाँ पे ऑफ कोर्स इनसे ये काफ़ी मुझे मोटिवेट करते थे। तो वो एक चीज़ जो थी, मैंने स्पोर्ट की इंटेग्रिटी बहुत अर्ली एज में इनसे सीख ली थी, जहाँ पे उसको उसका सही मुकाम दिया गया, उसके सही अप्रोच उसकी जो जैसी थी और डिसिप्लिन उसके लिए जो चाहिए था वो सब कुछ। फिर उसके बाद जो कसर रह गई थी वो फिर मेरे वालिद साहब की और वालदा की सपोर्ट थी। दोनों बहुत सपोर्टिव थे इस मामले में। इनका ही एक घोड़ा खड़ा हुआ था। जब मैं लंदन से वापस आई थी तो वो काफ़ी सालों से अनट्रेंड था, तो मुझे शौक चढ़ा था कि उसको ट्रेन करूँ।
تو اس میں میرے خیال سے ابا تھوڑے امپریس ہوئے تھے، تو انہوں نے مجھے اور پھر انکریج کیا تھا کہ نہیں، اگر آپ کا شوق ہے اینڈ یو آر ڈوئنگ سو ویل تو آپ پراپر ٹریننگ لو. تو بس ہسٹری اس پراپر ٹریننگ سے اب بس آگے ہی. تو اب آپ کی کیا ایفرٹس رہتی ہیں دوسری لڑکیوں کو کے لیے کھیلوں؟ آج تک انفارچونیٹلی پاکستان میں میں ضرور بات آگے جین صاحب سے بھی اس کے اوپر کروں گی، جتنی بیماریاں ہیں ہارٹ سے ریلیٹڈ، ڈائبٹیز میں پاکستان ون آف دا ٹاپ کنٹریز، لیکن اس کے علاوہ ہمارے یہاں اسپورٹس کا اور اپنی صحت کا خیال رکھنے کا اور فٹنس کا وہ والا کلچر اس حد تک شہروں میں تو موجود ہے، لیکن ایک اوور آل اویئرنیس ہم نہیں دے سکے ہیں. تو آپ سمجھتی ہیں کہ یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے ملکی خواتین کو کہ آپ اسپورٹس جیسی فزیکل ایکٹیویٹیز کی طرف آئیں اور ایز اے پروفیشن بھی چوز کریں؟ ادھر بھی ان کی کافی گائیڈنس تھی، بیکاز جب میں نے اسٹارٹ کیا اور جو پہلے رائڈنگ اسکول جس نے مجھے ریکگنائز کیا اس نے مجھے امیڈیٹلی ہارس جمپنگ پہ لگایا اور انڈورینس پہ لگایا، اور پھر وہ ایک پولو کا کراؤڈ ہوتا ہے اور سب کچھ. یہ کیونکہ آلریڈی فلنتھرپی کر رہے تھے اور یہ ٹیکل کر رہے تھے ڈرگ ابیوز اور یوتھ پرابلمس، تو انہوں نے لڑکوں کے ٹورنامنٹس گاؤں میں شروع کروائے ہوئے تھے کہ ایک ہیلدی ایکٹیویٹی میں انگیجڈ رہیں، اسپیشلی ڈیورنگ دیئر ہالیڈیز. تو انہوں نے پھر جب مجھے دیکھا تو انہوں نے کہا یہ دیکھو یہ ہمارے دیہاتوں کا ایک کھیل ہے، تم اگر کر لو گی اور تمہیں دیکھا بھی شاید بچوں کو شوق پڑے، اور کیونکہ تم ایک اچھے گھر سے ہو اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک عزت دار طریقے سے اسپورٹ کو نبھایا جا سکتا ہے، تو ہو سکتا ہے ان کے ماں باپ ان کو وہ لیوے دے دے. تو اس وقت بھی ان کی کافی پیپ ٹاک تھی، اور کیونکہ پاپا ماما دونوں نے ہمیں کافی عوامی سب ریز کیا، ایون دو انہوں نے ہمیں دنیا کی ہر فیسلٹی دی ہے، ہم ٹریولنگ، ایجوکیشن، لائف سٹائل ہیز بین دا بیسٹ دے کین ڈو، لیکن ان ایسنس انہوں نے ہمیں ہمیشہ گراؤنڈڈ رکھا ہے. تو ان کا اپروچ یہی ہوتی تھی. ابھی میں رائڈنگ اسکول کھولنا چاہ رہی تھی تو پہلی ان کی کنڈیشن تھی کہ میرے گاؤں میں کھول لو، پھر اس کے بعد جدھر دل مرضی آئے ادھر کھول لیں. تو پھر پہلے میں نے ادھر ہی ابھی فیسلٹی سٹارٹ کی ہے، انشاءاللہ اس کو ہم سیزن میں لانچ کریں گے. اب سمرز میں ہم آف کرتے ہیں، تو بائی اگست سپٹمبر آئی لانچ، آئی ٹرائی ٹو گیو کلاسز بچیوں کو خود انکریج کریں گے. مجھے دیکھی ہوئی بہت پیرنٹس آلریڈی گاؤں میں آ چکے ہیں میرے پاس بچیاں لے کے کہ آپ کب شروع کریں گی. تو آئی تھنک اٹس وہ آپ سمجھتی ہیں مائنڈ سیٹ تبدیل ہو رہا ہے اب؟ بالکل ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے، کیونکہ وہی والی بات ہے کہ جتنا بچوں کو فیسیلیٹیٹ آپ کریں گے، کیونکہ جو دیہات کا مائنڈ سیٹ اور لوکل مائنڈ سیٹ ہے اس میں ان کو ایک سپورٹ چاہیے ہوتی ہے کہ اچھا آپ کی فیسلٹی آپ کی طرف سے ہے، آپ ان کے لیے ایکسپینسو نہیں کر رہے، آپ کو ان کے لیے مشکل نہیں کر رہے بچی کو کہیں پہنچانا. یا اسی لیے انہوں نے کہا تھا کہ شہر میں نہ کھولو، گاؤں میں کھول دو، تاکہ قریبی کم از کم 1 نہیں 2 نہیں تو 4-5 گاؤں کی بچیاں آ سکیں گی. تو دیکھا دیکھی ہو سکتا ہے کوئی اور، اب بچیاں تو ٹرینڈ تو آ رہا ہے ایکویسٹرین کا، تو دیکھا دیکھی ہو سکتا ہے کہ باقی بچیاں بھی اپنے علاقوں میں تھوڑی تھوڑی ایفرٹ کریں. تو کیوں نہیں؟ اب اس طرح ہماری کرکٹ اتنی آگے جا چکی ہے عورتوں میں، ہماری ماؤنٹینئرنگ اتنی آگے جا چکی ہے، اب تو خواتین ہیں ٹاپ ہماری بالکل. تو وہ ہمیں یہی ہے کہ ایکویسٹرین کیونکہ میرے دل سے قریب تھا، تو انہوں نے کہا تھا باقی اچھا انہوں نے کبھی ہم سے کریئر نہیں چوز کروایا. ہم سے سارے پوچھتے ہیں کہ آپ کے والد اتنے اچھے پہنچی ہوئی ہستی ہیں، ڈاکٹر ہیں، آپ میں سے کوئی ڈاکٹر کیوں نہیں بنا؟ تو ان کی ہمیشہ ایک کنڈیشن ہوتی تھی کہ دیر از نو پلیس فار اے میڈیوکر ڈاکٹر. تو اف یو آر ناٹ پیشنیٹ تو پلیز گو فار اے فیلڈ دیٹ یو آر پیشنیٹ اباؤٹ، بٹ دین بی بیسٹ ایٹ اٹ. تو ایک کنڈیشن یہی تھی کہ اپنی فیلڈ، لیکن آپ نے پھر اس میں پرفارم جو ہے وہ یو ڈونٹ ہیو این ایکسکیوز پہ. تو ہم یہی کرتے ہیں، اب اپنی ایک پیشنیٹ چیز پکڑتے ہیں اور کوشش اس پہ محنت کرتے ہیں. شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں. جو بات میں نے پہلے کہی اب وہ ہم بریک کے بعد ہی بات کریں گے. کیا وجہ ہے کہ مجھے کبھی کبھی سیاستدانوں پہ ترس آتا ہے؟ شارٹ بریک، واپس آ کے اس پہ بات کریں گے. اور جو گراؤنڈڈ رہنے کی جین صاحب انہوں نے بات کی ہے وہ مزاج میں بھی نظر آتا ہے. بلال صاحب سے ہماری ملاقات ہوتی رہتی ہے، آپ کی دوسرے بچوں سے آج ملاقات ہوئی ہے، تو آپ کی جو تربیت ہے اور آپ کی وائف کی جو تربیت ہے وہ نظر آتی ہے. ہم جو بات کر رہے ہیں ہیلتھ کے حوالے سے، ہم بطور میڈیا پرسنز بڑا اس چیز کے اوپر پروگرامز بھی کرتے ہیں اور بات بھی کرتے ہیں، اور بڑی ضرورت ہوتی ہے ایک پبلک سروس میسج کی کہ کیا وجہ ہے. اب بینگ ون آف دا ٹاپ کارڈیولوجسٹ ان دا کنٹری، آپ محسوس کرتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں میں دل کے امراض، بیماریاں اور دوسری بیماریاں بڑھ رہی ہیں؟ کیا آپ کو اس کی وجوہات نظر آتی ہیں؟ جی بالکل، بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں، اور ہمارے اسپیشلی پاکستان میں تو اس نے ایک وبا کی صورت اختیار کر لی ہے. نارملی یہ بیماری تو ہے 50-60 سال کے بعد کی، لیکن ہمارے ہاں 30 سال کے بعد شروع ہو جاتی ہے. ابھی کل ہی آئی تھنک آج دس مارننگ ہماری ایک خاتون تھی 35 ایئرز آف ایج، اس کو ہارٹ اٹیک کے ساتھ آئی، تو آج صبح پرائمری PCI اس کے اسٹینٹ وغیرہ ڈالا ہے. تو
तो यंग आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे। नॉर्मली हम ख्वातीन में एक्सपेक्ट करते हैं कि 45-50 के बाद डिजीज आएगी, वर्स्ट कम वर्स्ट, कोई डायबिटिक है, ओवरवेट है, एक्सरसाइज नहीं करती तो वो उसमें होएगा। लेकिन अभी तो यंग में आना शुरू हो गया, तो उसमें यही आपकी बात थी कि फिजिकल एक्टिविटी बड़ी थोड़ी है हमारे यहाँ। ख्वातीन घर बैठी रहती हैं, वेट गेन करती हैं, फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है, स्ट्रेसेस बहुत ज्यादा है, उसमें फैमिली स्ट्रेसेस हैं, सोशल स्ट्रेसेस हैं, जो आपकी फाइनेंशियल स्ट्रेसेस हैं, बहुत सारे। जब आप बाहर घर से बाहर निकलते हैं तो इन स्ट्रेसेस से जान छूट जाती है। आप खुली हवा में सांस लेते हैं, लोगों को देखते हैं कि लोग घूम फिर रहे हैं, घर में तो अपना ही घर वो सारा नजर आता है। ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। हमारे यहाँ जो फिट ख्वातीन है ज्यादातर मैंने देखी हैं वर्किंग लेडीज, जो घर से बाहर निकलती हैं और जॉब करती हैं, चाहे वो कोई भी प्रोफेशन है, उसमें जब वो काम करती हैं उनकी इंटरेक्शन होता है, स्ट्रेस लेवल बड़ा कम हो जाता है, आप वेंट आउट कर लेते हैं, लोगों को देखते हैं, आपकी तरह और भी लोग हैं जिनको स्ट्रेस है, परेशानी है, और आपको कैसे वो मैनेज कर रहे हैं उन्हें देख के आप खुद सीख जाते हैं कि कैसे मैनेज करना है। ये चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। और हमारे यहाँ डाइट और एक्सरसाइज दो ऐसी चीजें हैं कि हमारी डाइट जो है बहुत ही अनहेल्दी हो जाती है, और दूसरा हम एक्सरसाइज नहीं, वॉक करने की आदत नहीं है यहाँ पे अगर वॉक करने की आदत हो जाए, फिजिकल एक्टिविटी रोजाना शुरू हो जाए, आधा घंटा आप वॉक कर लिया करें, किसी बहाने से वॉक कर लें, तो आपकी सेहत पे बहुत अच्छा असर पड़ता है। शुगर भी कम, ब्लड प्रेशर भी कम, और हार्ट अटैक्स भी जो है वो कम। लेकिन एक राय जरा एक चीज पे जरा तकसीम नजर आती है हमें। कुछ लोग कहते हैं कि डाइट का भी यही ख्याल उतना ही रखना चाहिए, जैसे हमारी जो ईटिंग हैबिट्स हैं उसमें बहुत ज्यादा कार्ब्स हैं, रोटी चावल हमारे हर खाने में 3-3 डिशेज होती हैं, बहुत सारी चीजें, बहुत ज्यादा चीजें फ्राइड है। आप समझते हैं कि खाना भी कंट्रोल साथ में डाइट को भी रखना चाहिए और वर्जिश भी, या फिर आप खाएं जो भी मन मर्जी का और फिर वर्जिश करें आप 2 घंटे? जो भी वाला सिलसिला नहीं है। आई थिंक वो एक एज होती है, जो भी खाएं ठीक, वो हजम हो जाएगा, पत्थर भी हजम हो जाएगा, लेकिन उसके बाद फिर एज आती है, वो आप इसके ऊपर जितना भी है वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है। फिजिकल एक्टिविटी बहुत जरूरी है, हेल्दी डाइट हो जिसमें आपके वेजिटेबल फ्रूट का ज्यादा इस्तेमाल हो, गोश्त का कम इस्तेमाल हो, तली चीजों का कम इस्तेमाल होना चाहिए, पराठे कम इस्तेमाल होने चाहिए, समोसे पकौड़े कम होने चाहिए। ये हमारे स्नैक्स हैं, इनको जरूर एंजॉय कर, बड़े डिलिशियस ये स्नैक्स होते हैं जिन्हें बंदा एंजॉय करता है, लेकिन कभी कभार। हाँ, हमारे जो रमजान का महीना होता है वो समोसों पकौड़ों का महीना होता है, और उसमें से हमारी इफ्तारी होती नहीं है जब तक समोसा पकौड़ा ना हो। हाँ, रमजान के बाद लोग वेट गेन करके ईद पे ज्यादा वेट लूज करना चाहिए, और ऐसा डिसिप्लिन होता है कि आपकी अननेसेसरी जो दिन को खाना होता है वो बंद हो जाता है आपका। आप सहरी भी खाते हैं और फिर इफ्तारी में खाते हैं, लेकिन वो कसर आप सहरी में भी निकाल लेते हैं और इफ्तारी में भी निकाल ऐसा यार, आप पूरी दुनिया के अंदर जहाँ इंटरमिटेड फास्टिंग और इस तरह की लोग रोजे रख के अपने आप को हेल्दी बना रहे हैं, रिकमेंडेड ही है ये, जो आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो अब हमारी बात या आम अपने डॉक्टरों की बात तो लोग नहीं सुनते। आज जनरल साहब ने जिस अंदाज में कहा है, इसको हम बार बार पब्लिक सर्विस मैसेज के तौर पे चलाएंगे। और मैं समझती हूँ वैसे भी बिलाल साहब, अब आप एक हुकूमती सेटअप का हिस्सा रहे हैं, पीडीएम में भी रहे और अब भी हैं, आप समझते हैं कि बहुत सारे ऐसे मामलात हैं, हम सोशल इश्यूज के ऊपर बड़ा फोकस रखते हैं अपने प्रोग्राम में, सो जिसके ऊपर अवाम को एक लिटरेसी रेट की हकीकत भी हमारे सामने है पाकिस्तान में जो भी है, लेकिन पब्लिक सर्विस मैसेजेस के जरिए जैसे हुकूमत लोगों को बावर करवाए। पाकिस्तान अगर डायबिटीज वाले मुमालिक में सर फहरिस्त है, तो इस तरह के इश्तेहारात टीवी के ऊपर आए जिसमें लोगों को हुकूमत की तरफ से जिसमें बताया जाए कि आप ये चीजें खाएं और ये चीजें ना खाएं। इसी तरीके से हम खवातीन की बात कर रहे थे स्पोर्ट्स के हवाले से, हम इस्लामाबाद शहर में रहते हैं, पब्लिक स्पेसेस आई एम श्योर अरूज मुझसे इत्तेफाक करेंगी, हम खवातीन के लिए बड़ी कम होती जा रही है। मैं जी, बल्कि ये आप जो बात कर रही थी, जब वाल साहब बात कर रहे थे ना कि खवातीन, वर्किंग वुमेन एंड हाउ दे आर जनरली इन अ बेटर फिजिकल एंड मेंटल स्टेट या स्ट्रेसेस के हवाले से, मेरे जहन में मेरा अपना हल्का भी आ रहा था। तो मैं अक्सर मैं देखता हूँ जी, हम देहातों में जाते हैं फातिहा के लिए, गमी खुशी के लिए, मुलाकातों के लिए, तो मैं अक्सर जब हम गांव से गुजरते हैं तो एक कोई साथी लोकल मिलते हैं, जब हम गाड़ी से उतरते हैं 3-4 लोग, फिर हम किसी घर जा रहे होते हैं फातिहा के लिए, तो अगर अक्सर सामने से कोई खातून आ जाए तो वो अब उस गली के अंदर भी अपने आप को बिल्कुल दीवार के साथ कर देती है। तो बात है जी, तो ये देख के शर्मिंदगी भी होती है ऑनेस्टली की। तो हमने यकीनन ये हमें रियलिटी तस्लीम करनी चाहिए कि खवातीन के लिए इस मुल्क में बहुत मुश्किलात हैं। मुझे गुस्सा भी आता है देख के कि जो लोग इस रियलिटी को डिनाई करते हैं, क्योंकि जब तक आप इस रियलिटी को माने ना तो आप इसकी करेक्शन नहीं कर सकते। तो आपने तो पब्लिक स्पेसेस की बात की, वो तो समझती हैं कि गलियों में भी उनका होना अक्सर तो वो वॉक करने या वर्जिश करने कहा ये हमारा काम है, रियासत का भी काम है, सोसाइटी का भी काम है कि उनको महसूस कराएं कि दे कैन। और ये हमारे देहाती इलाकों का चले कल्चर जरूर है, बट
ایٹ دا سیم ٹائم ہم نے دیہات سے بھی دیکھا ہے, ہمارے گاؤں سے جی ایک خاتون جج بنی ہے جی غالباً, تو ابھی شی واز دا پرائڈ آف آر ولیج, اینڈ وی شوڈ ہیو مور اسٹوریز لائک دس, اور پبلک اسپیسز بھی بنانی ضروری ہے. جہاں تک آپ نے بات کی میل نیوٹریشن کی, اب آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹرن دس انٹو اے پولیٹیکل ٹاک شو, بٹ آئی ایم اویئر آف دا فیکٹ کہ موجودہ حکومت پنجاب جو ہے دے آر لوکنگ انٹو فار ایگزامپل پروگرامس فار میلس فار چلڈرن ان پبلک اسکولس. تو دیکھیے ایک طریقہ ہوگا کہ نیوٹریشس میلز جو ہیں وہ بچوں تک پہنچیں, مگر یقیناً جی دیر از اے لانگ وے ٹو گو بوتھ ان ٹرمز آف پرووائڈنگ ویمن ایکول اپرچونیٹیز. آپ کے جو آؤٹ آف اسکول بچے ہیں, اب کروڑوں بچے ہیں, ان کو اسکولز میں نہ صرف تعلیم دلانا مگر کوالٹی تعلیم دلانا, وہ والی تعلیم نہیں جہاں پہ 7ویں 8ویں جماعت کے بچے سے بھی ایک پیراگراف انگریزی یا اردو کا نہ پڑھا جا رہا ہو. تو یہ کافی چیلنجز ہے جی, ہم سب کو مل کے ریاست کو بھی اور حکومت کو بھی اپنا کام کرنا ہوگا, اور بطور معاشرہ بھی ہمیں ان چیزوں کو اب مل ملا کے بہتر کرنا ہوگا. لیکن ایک بڑی ذمہ داری پھر حکومتوں کے اوپر ہی اس طرح کی رہتی ہے. ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں. جو بات میں نے پہلے کہی اب وہ ہم بریک کے بعد ہی بات کریں گے. کیا وجہ ہے کہ مجھے کبھی کبھی سیاستدانوں پہ ترس آتا ہے. شارٹ بریک, واپس آ کے اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. آج خاص دن ہے, عید کا دن ہے, آپ سب سیلیبریٹ کر رہے ہیں. ہم کام پہ تو ہیں لیکن ساتھ ساتھ بہت انجوائے بھی کر رہے ہیں آج کے دن کو, کیونکہ ہم آج بلال اظہر کیانی صاحب کے گھر پہ موجود ہیں اور ان کے ساتھ وہ باتیں جو عام طور پہ ہمارے پولیٹیکل ٹاک شو میں کرنے کا موقع نہیں ملتا. بلال صاحب پہلے آپ کہیے, کیونکہ میں کافی دیر سے ٹیزر دے رہی ہوں تو لوگ ضرور جاننا چاہتے ہوں گے. سمپتائز سیاستدانوں کے ساتھ میں تب کرتی ہوں, ہم جیسے اوپینینیٹڈ لوگ جو ہر چیز پہ اپنا اظہار خیال کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ہمارا تعلق تو میڈیا سے ہے, لیکن پاکستان کے عوام بھی اب بہت زیادہ رائے رکھتے ہیں جو سوشل میڈیا کے ذریعے آپ لوگوں تک پہنچ جاتی ہے. کسی سے بھی بات کریں اس کا ایک بڑا اسٹرانگ اوپینین ہے پاکستان میں. ہمیشہ سے ہی رہا لیکن اب بہت کھل کر سامنے آتا ہے. آپ لوگوں کی سیاسی جماعتوں کے اندر اظہار رائے کی آزادی نہیں ہے. اب آپ اس بات کو مانیں یا نہ مانیں, لیکن جو طرز عمل ہم سیاسی جماعتوں کا دیکھتے ہیں اس میں یہ لگتا ہے کہ ایک لیڈرشپ ہے, پھر ایک نیپوٹزم بھی ہے, خاندانی سیاستیں ہیں, اس میں کتنی ہی گنجائش ہوتی ہوگی ایک آزاد خیال انسان کو اپنے خیالات کے اظہار کی. آپ نہیں پریشان ہوتے اس چیز سے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں جی, آن اے سیریس نوٹ میں آپ سے بڑے فرینکلی بات کروں جی, میرا ایکسپیرینس اس سے بالکل فرق رہا ہے. مجھے بڑا یہ موقع ملا اپنی جماعت نے بہت مختصر ٹائم میں کہ لیڈرشپ نے مجھے ٹرسٹ کر کے ایک مواقع دیے اور ایسی ذمہ داریاں دی ہیں جہاں پہ I've had the opportunity to work very closely with leadership, especially with نواز شریف صاحب جو ہماری جماعت کے قائد ہیں. اور آپ شاید یہ بات نہ مانیں مگر میں honestly جی I've always had the chance to speak my mind. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کبھی آپ کوئی بات جو ہے وہ صرف 2 لوگوں میں یا اکیلے کرتے ہیں, کبھی آپ ایک بات ایک فارمل پارٹی میٹنگ میں کرتے ہیں, اور اس کے بعد عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ لیڈرشپ بھی اور پارٹی کے, دیکھیے ایک لیڈرشپ کے اوپر سب نے اعتماد کیا ہوتا ہے, وہ ایک پارٹی کا سٹرکچر ہوتا ہے, مگر اس فورم کے اندر آپ مانے نہ مانے جی بہت لوگ بہت ووکل ہوتے ہیں اور سو مچ سو کہ اکثر کاؤنٹر بھی کرتے ہیں لیڈرشپ کے پوائنٹ آف ویو کو. مگر بات یہ کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب ایک فیصلہ ہو جائے تو اس کے بعد اب ہم نے جب ٹاک شوز پہ جانا ہوتا ہے تو وی ہیو ٹو ایک اتفاق رائے پھر اس کے بعد بنا کے. ترس آتا ہے آپ پہ نہیں دیکھیے, کیونکہ آپ لوگوں کا اختلاف رائے اخباری رپورٹ کے اندر اس حد تک یہ ہوتا ہے کہ ایک رہنما نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پہ ہمیں یہ بتایا. نہیں مگر دیکھیے میرا خیال ہے یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے میں آئی ایم پریوی ٹو, ہو سکتا ہے بہت سارے ایسے فیصلے جماعت کے پولیٹیکل ہوئے ہوں جس کے اوپر میری رائے کچھ اور رہی ہو, مگر ایک دفعہ جب وہ فیصلہ ہو گیا, سب نے اپنی رائے دے دی, تو اس کے بعد وی آل اون دیٹ ڈیسیجن اینڈ وی ریپرزینٹ اٹ, اینڈ دیٹ از دا وے یو انشور اسٹرکچر ان دا پارٹی. تو آئی تھنک اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. دس از جسٹ لائک اینی ادر آرگنائزیشن. یہ صرف سیاسی جماعت یا PMLN کا معاملہ نہیں ہے جی. I don't think it is that odd, but it is definitely آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ اکثر جس طرح کوئی تجزیہ کار ہے جو اس کے پاس ایک بینڈ وڈتھ ہوتی ہے بات کرنے کی, اور یقیناً پولیٹیشینز ہیو ٹو انشور سرٹن ادر فیکٹرز ان مائنڈ. آپ کی جماعت کا ایک پوائنٹ آف ویو, آپ اس کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں جی. عروج, آپ کیا سمجھتی ہیں عورتوں کی امپاورمنٹ کے لیے کہتے ہیں کہ ان کو ان کی مرضی کے پروفیشنز چوز کرنے دیے جائیں. آپ نے کی خوش قسمتی تھی کہ آپ نے کیا. میں جب آپ کا انٹرویو کر رہی ہوں تو میں بھی اپنے آپ کو ریلیٹ کر سکتی ہوں اس چیز سے. مجھے بھی میرا کریئر چوز کرنے کی آزادی تھی, تمام لائف چوائسیز کی آزادی تھی. لیکن آپ یہ محسوس کرتی ہیں کہ پاکستان کی عورتیں, آپ نے دنیا بھر کے کلچرز مختلف لوگوں کو بھی ملکوں کو بھی دیکھا ہوگا, اس کے مقابلے میں پاکستانی خواتین کے لیے معاشرہ بہت پیچھے رہ گیا. دنیا مرد حضرات کے لیے تو پھر بھی چل رہی ہے آگے, لیکن آج تک ہمیں اپنے اوپینین کی آزادی یا جسٹ ٹو بی یور سیلف, اس کی آزادی نہیں ہے پاکستان میں.
میرے خیال سے میرا تھوڑا سا ڈفرینٹ ایکسپیرینس رہ چکا ہوا ہے. اس لحاظ سے میری کافی سپورٹ تھی والدہ کی. جہاں ابا لیک کرتے تھے اس پرسپیکٹو کہ وہاں والدہ سپورٹ کرتی تھی. جہاں والدہ کا اوپینین اتنا نہیں ہوتا تھا تو والد کافی سپورٹیو ہو جاتے تھے. تو انہوں نے ہمارے گھر میں کافی اس لحاظ سے بیلنس رہ چکا ہوا ہے. ابھی جیسے یہ بات شاید میں ریلیٹ کر پاتی جب میں او لیولز میں تھی یا اے لیولز میں تھی, تب مجھے ایک نظر آتا تھا ایک ریسٹرکشن. لیکن اب جو دور ہے اس میں تو جب گھر بیٹھے کریئرز بن رہے ہیں کمپیوٹرز پہ, آئی ٹی پہ, آپ کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ. میں کے پی کے میں پورا ابھی بیٹھ کے بات کر رہی تھی میڈم سے جو ادھر پورا سینٹر کمپیوٹنگ کا چلا رہی ہیں, جہاں نقاب میں بھائی اپنی اور بہنوں کو لاتے ہیں, کمپیوٹنگ سکھاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کمرے میں کر لو, بٹ دے آر آلسو گیٹنگ این اپرچونٹی ٹو ورک. سو ایون دو جتنا مرضی ریسٹرکٹیو ہے فیسیلیٹیشن بھی اتنی ہو رہی ہے. جہاں تک میری خیال سے عورتوں کا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ ہماری ملٹی ٹاسکنگ کی ایک لیول ہی الگ ہوتا ہے. تو اور اس میں کوئی ایسا پریشر نہیں ہوتا. مائی مدر واز اے امیزنگ ہوم میکر, بہت اچھی وائف اور مدر. اب آئی چوز ٹو بی اے ورکنگ وومن, لیکن وہ جو میں نے ان سے انہیریٹ کیا کہ گھر کیسے رکھنا ہے, فیملی کیسے رکھنا, اس کو مینٹین کرنا, پھر ورک کو مینٹین کرنا, پھر اسپورٹس کو مینٹین کرنا. سو آئی ہیو ٹو بی سلائٹلی مور ڈسپلنڈ, مور اسٹرکچرڈ. لیکن اس میں وہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو برین ٹرین کرتے ہیں, ڈسپلن کرتے ہیں. تو یہ ہے کہ ہمیں ایسپیکٹس ہم تھوڑے زیادہ اویئر اور کانشیس ہوتے ہیں تو ایسپیکٹ زیادہ کنسیڈر کرنے پڑتے ہیں. لیکن نتھنگ دیٹ کین اسٹاپ وومن آئی تھنک. اور اسپیشلی وہی والی بات ہے کہ اگر آپ کا کام اتنا اونچا بولتا ہے کہ آپ میں ایک ٹیلنٹ ہے اور قدر ہے, پھر تو آپ کتنے والدین دیکھ لیں جن کے گاؤں کی بچیوں کو جب ڈگریاں مل جاتی ہیں اور اعزاز مل جاتے ہیں تو وہ پراؤڈلی لے کے بچیوں کو اور پورے خاندان کی وہ تقدیر بدل دیتی ہے پاکستان کی خواتین. آئی تھنک یور ورک نیڈس ٹو اسپیک فار یور سیلف. یہ تھوڑا سا ہمارا مطلب سوسائٹی کے نارمز کو ہمیں بالکل اپنے راستے میں رکاوٹ نہیں بنانا چاہیے, اور جو بھی آپ فیصلہ کریں اس کو لے کر چلتے رہنا چاہیے. آپ کے خیال میں جیل صاحب, میں آخر میں آپ سے سوال پوچھتی ہوں, تھوڑا کنٹروورشل اگر آپ کو لگے, بے شک آپ اس کا جواب مت دیجیے, لیکن آج کل ہماری جو سیاست کے اندر بحث رہتی ہے وہ سیاسی جماعتوں کے حوالے سے تو ہوتی ہے, لیکن ہم اسٹیبلشمنٹ کہہ کے جو بات کرتے ہیں وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے فوج کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے بہت بڑے عہدوں کے اوپر سرو کیا, پاکستان کی خدمت کی. تو آپ جب ٹی وی دیکھتے ہیں آج کل تو آپ محسوس کرتے ہیں کہ یہ مختلف ہونا چاہیے تھا آج طرز سیاست کا پاکستان میں؟ جی ٹوٹلی مختلف. آئی تھنک میں جب بہت تکلیف ہوتی ہے, دیکھیں ہماری اسٹیبلشمنٹ کا جب آتا ہے, دیکھیں وہ والی چیز ٹوٹلی الگ ہے. ہم جب اپنے ٹروپس کو دیکھتے ہیں, ہم نے افسروں کو دیکھتے ہیں, جونیئر سینئر افسرز کو دیکھتے ہیں, وہ آپریشنل ایریا میں بیٹھے اور رات دن 24 آور جاگ کے گزار رہے ہیں اور اس ملک کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. ان کے بعد جب وہ شہادتیں ہوتی ہیں اور زخمی ہوتے ہیں, اور اس فیملی سے پوچھے جس کے گھر میں شہادت ہوئی ہے, جنہوں نے کسی وائف نے ہسبینڈ لوز کیا ہے, ماں نے بچے لوز کیے ہیں, یہ وہ ان سے پوچھیں کہ ان کے گھر کی کیا حالت ہوتی ہے. اف نہیں کرتے وہ بالکل. اور ریزالو آپ جب ان کو دیکھتے ہیں, ان کی ہمت کو دیکھیں, آپ کو میڈیا پہ تو دکھاتے ہیں بولتے ہوئے, لیکن وہ ریزالو اتنا زبردست قسم کا ریزالو ہے کہ آپ اسے ایکسپیرینس کریں تو آپ کو صحیح پتہ چلتا ہے, کنونس ہوتے ہیں کہ ایسے ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ دیکھیں, یہ والا سسٹم پالیٹکس والا ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. جو آگے جو ڈیفنس اور سیکیورٹی جو ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. ہمارا دیکھیں وہ والا جو سیٹ اپ ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ, بڑا ڈی مورلائز ہوتا ہے جب آپ اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کرتے ہیں, اور وہ ہمارے ٹروپس پہ بڑا نیگیٹو اس کا امپیکٹ ہوتا ہے. اس وقت رات جا کے آپ کو پتا ہے کہ میرے پاس, میں جب اے ایف ایس سی میں تھا, کارڈیالوجسٹ تھا, میرے پاس ایک کرنل صاحب ہارٹ اٹیک میں آئے, آگے فرنٹ پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے تھا, ہارٹ اٹیک انہیں ہو رہا تھا, رات کو اپنی وہ پوسٹ نہیں چھوڑ سکتے تھے, پوری رات اس ہارٹ اٹیک کے ساتھ بیٹھ کے ڈیفینڈ کیا اپنے ٹروپس کو, ساتھ انہیں بیک اپ کیا, انہیں گائیڈ کرتے رہے, انہیں لیڈ کرتے رہے. اور اگلے دن جب ہوا ہیلی آیا تو پھر ایویکویٹ ہوئے, اور وہ کافی کمپلیکیشنز انہیں ہوگی, لیکن الحمدللہ اس کے بعد بچ گئے. لیکن کسی کو یہ الاؤڈ نہیں تھا, نہ اتنا ٹائم ملتا تھا کہ وہ واش روم میں چلا جائے. یہ والی جو چیز ہے لوگوں کو پتہ نہیں چلتی, اور اس کو آئی تھنک ہمارا جو آئی ایس پی آ رہا ہے اس کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ آگے کیا لائف ہے. آپ ایک اگر ایکسپیرینس کر لیں کہ 24 آور یا ایک ہفتے کے لیے کسی کو آگے فارورڈ ایریا میں بارڈر پہ بھیج دیں, اور جہاں پہ آپریشن چل رہے ہیں آپ وہ ایکسپیرینس کر رہے ہیں, تو آپ کنونس ہو جائیں کہ یہ ہمارے لیے فرشتے ہیں اور ہمارے لیے سیکورٹی ہے, یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں, تو ہم آرام سے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ سارا سسٹم چل رہا ہے. اگر یہ نہ کر رہے ہوتے تو یہ سسٹم
जो है वो सारे का सारा खराब हो जाए। तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है जब आप उनको बहस में लाते हैं, डिस्कशन में लाते हैं, और मुझे उन लोगों का ख्याल होता है जो कि उस वक्त लड़ाई की हालत में आगे जख्मी हो रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, उन लोगों को फेस कर रहे हैं, टेररिस्ट को फेस कर रहे हैं और इन सारी चीजों को फेस कर रहे हैं। यकीनन हमें बहस करते हुए भी इन कुर्बानियों को मद्देनजर रखते हुए एक डिफरेंस बीच में जरूर यकीनन एक रखना चाहिए। सियासी हवालों से जो हम बहस और वो करते हैं वो तो अपनी जगह मौजूद है, लेकिन जिस तरह जनरल साहब आपने कहा इन कुर्बानियों को यकीनन जो है वो एक्नॉलेज करना चाहिए। बहुत आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा ईद का दिन बहुत अच्छा गुजरा। आप लोगों को एक बार फिर से ईद मुबारक। आपको भी जी बहुत ईद मुबारक। थैंक यू। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम मुलाहिजा किया और मैं क्लोज इन कमेंट्स के ऊपर करना चाहूंगी जो एक मौके पे जैन साहब ने भी इस प्रोग्राम में कहे, और वो ये है कि ईद रमजान में जिस तरह हम लोगों ने डिस्कस किया कि आप लोग हम इतना तले हुए खाने खाते हैं कि ईद के मौके पे सब लोग जरा ज्यादा हेल्दी नजर आते हैं, तो कोशिश करें ईद के बाद वर्जिश करें, अपनी सेहत का और डाइट का ख्याल रखें ताकि मुख्तलिफ बीमारियों से आप बच सके। उम्मीद करते हैं आज ईद का दिन आप एंजॉय कर रहे होंगे। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।